तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यार दोस्तों, अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तीसरी बीवी कंतूरा से उनके बेटे मदियन पैदा हुए। मदियन अपने अहलो अयाल के साथ अपने सौतेले भाई हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के करीब ही हिजाज के अंदर आबाद हो गए, जहां मदियन की आलो औलाद को बनी मदियन से पुकारा जाता था। आहिस्ता आहिस्ता ये एक बहुत बड़ा कबीला बनता गया। ये लोग जब बहुत ज़्यादा फैल गए तो उन्होंने अपने इलाकों को दो हिस्सों के अंदर बांट दिया। शहरी इलाके को मदियन पुकारने लगे, जबकि देहाती इलाके को ईका कहा जाता था। और इन्हीं लोगों को कुरान में असहाबे ईका के नाम से पुकारा गया है। ईका की लफ्ज़ी माना झंडे वाले और सर सब्ज़ो शदाब झाड़ियों के हैं। यहाँ फलों, मेवों और खुशबूदार फूलों के इस कदर दरख्त थे कि अगर कोई दूर से इस बस्ती को देखता तो ये मालूम होता जैसे ये कोई बस्ती नहीं बल्कि एक खूबसूरत सरसब्ज़ो शदाब दरख्तों का झुंड है। इसी वजह से कुरान पाक में अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए ईका का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, जबकि इमाम इब्न कसीर ने लिखा है कि यहाँ ईका का माना एक दरख्त है जिसकी अहले मदियन पूजा करने लग गए थे, जिसकी वजह से उनको असहाबे ईका कहा गया है। बहरहाल मकबूल रिवायात यही हैं कि अहले मदियन और असहाबे ईका एक ही कबीला था, जो बाप की निस्बत की वजह से मदियन कहलाया और ज़मीनी और जोग्राफियाई हैसियत से असहाबे ईका के लक़ब से मशहूर हुआ। अरब की मशहूर शाहरा जो कि हिजाज के काफ़िलों को शाम, फ़लस्तीन, यमन और मिस्र तक ले जाती है और बहर कुलजुम के मशरकी किनारे से गुजरती है, कुरान मजीद में इसको इमाम मुबीन खुली शाहराह करार दिया गया है। अहले मदियन इसी शाहराह पर बहर कुलजुम के मशरकी किनारे पर आबाद थे। अहले मदियन बेहद खुशहाल और अमीर थे। दूर दराज से काफ़िले उनकी बस्ती में आते और यहाँ से फल, सब्जियाँ और अनाज वगैरह ले जाते। और तो और लोग इस बस्ती की खूबसूरती को देखने के लिए भी मदीना आया जाया करते थे, क्योंकि ये एक बड़ी शाहराह पर वाक़ थे। इसी वजह से हर तरफ से आने जाने वाले ताजिर उनकी बस्ती के अंदर ज़रूर रुकते थे, जिसकी वजह से इस बस्ती के लोग तिजारती कारोबार से मुंसलिक होकर बहुत ज़्यादा खुशहाल हो गए थे। अहले मदियन और असहाबे ईका ने भी कौम आद, समूद और कौम लूत की तरह बुतों की पूजा करनी शुरू कर दी। बल्कि ये लोग तो इसलिए भी मशहूर हुए कि उन लोगों ने सबसे पहले दरख्त की पूजा शुरू की थी। इससे पहले सिर्फ बुतों की पूजा की जाती थी, लेकिन उन लोगों ने एक नई इबादत शुरू की, जिसमें ईका नामी दरख्त के आगे हर 3 महीने के बाद एक खूबसूरत दुशीज़ा को ज़िबा किया जाता था और इसके सारे आदा को अलग अलग करके दफन किया जाता था। इन लोगों का मानना था कि अगर ईका दरख्त को दोशीज़ा की कुर्बानी न दी गई तो हमारे कारोबार ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा ये लोग नाप तोल में कमी करते थे, इसके लिए भी उन्होंने ख़ास इंतज़ाम कर रखा था। ये लोग अपनी बहनों और बीवियों को अपने कारोबारी मराकज़ पर उरियान लिबास में बैठा देते और जब कोई ताजर आता तो वो शहवत के हाथों मजबूर होकर इन लड़कियों से मसरूफ़ हो जाता, जिससे वो नाप तोल में खूब कमी करते और अक्सर तो वो चीज़ें ही बदल डालते थे। फिर अल्लाह पाक ने उनकी तरफ हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमाया। हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम का ताल्लुक भी अहले मदियन ही से था। उनका शजरा नसब कुछ यूँ बयान हुआ है। हज़रत शुआइब बिन सैफून बिन ईफ़ा बिन साबित बिन मदियन बिन हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम। कुरान करीम में 11 जगहों पर हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम का जिक्र हुआ है। नबूवत से पहले भी हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम अपनी कौम में अपनी ईमानदारी और नेक नीयती पर मशहूर थे और नबूवत मिलते ही आप अलैहिस्सलाम अपनी कौम को तबलीग करनी शुरू कर दी। हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम को नबी पाक हज़रत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने खतीबुल अंबिया का लक़ब दिया है, जिसकी वजह ये थी कि जब हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम तबलीग करते तो लोगों पर जैसे जादू हो जाता था। लोग काम काज छोड़कर उनकी बातें सुनने लग जाते थे, लेकिन इसके बावजूद भी चंद गरीब लोगों के अलावा कोई भी आप अलैहिस्सलाम पर ईमान न लाया, बल्कि आपको जादूगर कहा जाने लगा। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, और मदीन की तरफ उनके हम कौम शुआइब को भेजा। उन्होंने कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह पाक की इबादत करो, अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, और नाप तोल में कमी न करो। बेशक मैं तुम्हें खुशहाल देख रहा हूँ, बेशक मुझे तुम पर घेर लेने वाले दिन के अजाब का डर है। लेकिन उस कौम ने जवाब दिया, ऐ शुआइब अलैहिस्सलाम, क्या तुम्हारी नमाज तुम्हें यही हुक्म देती है कि हम अपने बाप दादाओं के खुदाओं को छोड़ दें
یا اپنے مال میں، واہ بھائی تم تو بڑے عقل مند اور نیک چلن ہو۔ جب کسی بھی طرح سے قوم اپنے گناہوں سے باز نہ آئی تو حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کو پرانی قوموں پر آنے والے عذابوں سے اس طرح سے ڈرایا۔ چنانچہ آپ علیہ السلام نے فرمایا، اے میری قوم، میری مخالفت تم سے یہ نہ کروا دے کہ تم پر بھی اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ کا عذاب آن پہنچے، جو نوح علیہ السلام کی قوم پر، ہود کی قوم پر اور صالح علیہ السلام کی قوم پر آیا تھا۔ اور لوط کی قوم تو تم سے کوئی بھی دور نہیں، جس پر پوری قوم حضرت شعیب علیہ السلام کے خلاف ہو گئی اور حضرت شعیب علیہ السلام کو دھمکی دی کہ یا تو تم ہمارے دین میں شامل ہو جاؤ ورنہ ہماری بستی سے نکل جاؤ۔ اور شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اگر تیرا اتنا بڑا قبیلہ نہ ہوتا تو ہم دیکھتے کہ تو کس طرح سے ہمیں ہمارے دین سے ہٹاتا ہے اور ہم تجھے سنسار کر دیتے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے دیکھا کہ اب ان سے کوئی امید نہیں اور ان لوگوں کو میں ہر طرح سے سمجھا چکا ہوں، تو آخری فیصلہ سنا دیا اور فرمایا، اے میری قوم، تم اپنے طریقے پر عمل کرتے رہو اور میں اپنے طریقے پر عمل کر رہا ہوں۔ تھوڑے دنوں کے اندر معلوم ہو جائے گا کہ کس پر رسوا کن عذاب آتا ہے، کون جھوٹا ہے اور کون سچا۔ اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس طرح سے بیان فرمایا ہے۔ تو انہوں نے عرض کی، اے ہمارے رب، ہم میں اور ہماری قوم میں حق کے ساتھ فیصلہ فرما دے، اور تو سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والا ہے۔ لیکن پھر بھی اس قوم نے اپنے گناہوں سے توبہ نہ کی، بلکہ حضرت شعیب علیہ السلام سے کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا کر ہم سب کو ہلاک کر دو۔ اس کے بعد اس قوم پر خداوند قہار کا قاہرانہ عذاب آ گیا، اور وہ عذاب کیا تھا؟ اللہ اکبر! حدیث شریف میں آیا ہے کہ اللہ پاک نے ان لوگوں پر جہنم کا ایک دروازہ کھول دیا اور لوگوں کی حرارت و تپش پھیل گئی اور بستی والوں کا دم گھٹنے لگا، تو وہ لوگ اپنے گھروں میں گھسنے لگے اور اپنے اوپر پانی کا چھڑکاؤ کرنے لگے، مگر پانی اور سایہ انہیں کوئی چین اور سکون نہ دیتا تھا، اور گرمی کی تپش سے ان کے بدن جھلستے جا رہے تھے۔ پھر اللہ پاک نے بادل کا ٹکڑا بھیجا جس نے اس بستی کے ایک حصے میں چھاؤں کر دی، اور اسی چھاؤں میں ٹھنڈی ہوا چلنے لگی۔ بس پھر سب بستی کے لوگ اپنے گھروں سے نکل کر اس بادل کے سائے میں آ گئے۔ جیسے ہی سب لوگ بادل کے نیچے آ گئے تو پہلے ایک زوردار چیخ آئی، اور پھر اللہ پاک نے آگ کے گولے برسائے اور ساتھ میں زلزلہ بھی آیا۔ ایسے ہی ایک ساتھ کئی عذاب اس سے پہلے کسی قوم پر نہ آئے تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کے ماننے والے اس عذاب سے محفوظ رہے۔ قوم کی ہلاکت کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام شیعون کے مغرب میں شبا نامی علاقے کے اندر تشریف لے گئے، اور وہیں پر آپ کا انتقال ہوا، اور آپ علیہ السلام کا مزار مبارک بھی شبام میں موجود ہے۔ دوستوں، درختوں کی پوجا اور ناب تول میں کمی کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل مدین کو دردناک عذاب کے اندر مبتلا کیا تھا، اور انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ آج ہم مسلمان بھی ناب تول میں کمی جیسے گناہ کی دلدل کے اندر پھنس چکے ہیں۔ ہر طرف چور بازاری گرم ہے۔ کیا آج ہم بھی اپنی لڑکیوں کو ماڈل بنا کر کاروبار نہیں کر رہے؟ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان سب برائیوں سے پاک کر دے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم پر وہ بوجھ نہ ڈالے جس کو ہم اٹھانے کی طاقت نہیں رکھتے۔ ہمارے رزق، مال اور اولاد کے اندر اللہ تبارک و تعالی برکت عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔